अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम मोहम्मद इमरान है। मैं अपने चैनल पाक न्यूज़ अब से आप लोग को खुश आमदीद कहता हूँ। नए आने वालों से अपील है काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे हलीमा खान साहिबा जो हैं वो अडयाला जेल के बाहर आज फिर धरना देकर बैठी हुई हैं। इमरान खान साहब को शिफ्ट किया जा सकता है शौकत खानम हॉस्पिटल। उसके बाद बिलावल भुट्टो साहब का बयान है और अमेरिका के अंदर हमारे जो आर्मी चीफ हैं उनका दबंग खिताब और भारत को ललकार है और हुकूमती बेंचों के अंदर इस वक्त हलचल मची हुई है कि पाकिस्तान के अंदर क्या होने जा रहा है। बात स्टार्ट करते हैं हलीमा खान से। आज हलीमा खान ने जिस वक्त ये बात बाहर निकली कि इमरान खान साहब की तबीयत ठीक नहीं है और इमरान खान साहब का जो वेट है वो कम हो रहा है और इमरान खान साहब को किसी ऐसी चेकअप की ज़रूरत है जो इमरान खान साहब के अपने डॉक्टर्स उनका चेकअप करें। तो आज एक टीम 4 मेंबर्स की पिम्स हॉस्पिटल से पहुंची, लेकिन हलीमा खान ने जो है वो उनको चेकअप करवाने से इनकार कर दिया। उनका जी हम अपने भाई का चेकअप जो है वो अपने जो उनके अपने डॉक्टर्स हैं इमरान खान साहब के मुआलिज हैं वो उनका मुआयना करें और वो सही रिपोर्ट अवाम तक पहुँचाएँ। हलीमा खान साहबा आज फिर धरना देकर अडयाला जेल के बाहर बैठी रही और इमरान खान साहब के साथ मुलाकात की कोशिश जारी रही, लेकिन तकरीबन 10 बजे तक उनकी मुलाकात नहीं करवाई गई थी। रात के 10 बजे तक हलीमा खान और उनकी बहनें जो हैं वो अडयाला जेल के बाहर मौजूद थीं और उनका ये कहना था कि बेशक हमें गिरफ़्तार कर लिया जाए, हम मिले बगैर अपने भाई से नहीं जाएंगे। और मीडिया टॉक के अंदर उन्होंने बताया कि इसमें कोई शक नहीं है कि इमरान खान साहब का जो वेट है वो कम हो रहा है। इमरान खान साहब का वेट कम हो रहा है इसलिए तशवीश है और हम ये चाहते हैं कि इमरान खान साहब के अपने मुआलिज उनका चेकअप करें और ये उनका राइट भी है और वो एक साबिक प्राइम मिनिस्टर हैं और ये वो किसी भी वक्त अपना चेकअप करवा सकते हैं और उनका चेकअप करवाना इस गवर्नमेंट की ज़िम्मेदारी है। और अगर इमरान खान साहब को कुछ होता है तो मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट और गवर्नमेंट जो है वो इसकी ज़िम्मेदार होगी। उन्होंने कारकुनान को मुखातब करते हुए कहा है कि आपके लीडर को आप लोगों की ज़रूरत है, चूँकि आपका लीडर आपकी बका की जंग और आपके फ्यूचर की जंग और आपके बच्चों के फ्यूचर की जंग लड़ रहा है। तो लिहाजा आप लोगों को भी चाहिए कि आप अपने लीडर की खातर बाहर निकलें और अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाएं। इमरान खान साहब को शौकत खानम हॉस्पिटल शिफ्ट करने के बारे में क्या कहानी चल रही है। सुनने में ये आ रहा था हमारे ज़राए के मुताबिक कि इमरान खान साहब को मे भी चूँकि उनकी तबीयत ठीक नहीं है, वेट कम होने की वजह से उनके चेकअप के लिए मे भी उनको शौकत खानम हॉस्पिटल मुंतकिल किया जाए। लेकिन इसके ऊपर हलीमा खान साहबा का कहना था कि ऐसा कुछ भी नहीं है। हमारे जो भाई हैं ना वो शौकत खानम जाना चाहेंगे और ना वो इस तरह की कोई डिमांड करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह के इमरान खान साहब वेट लूज़ होने के बावजूद भी बिल्कुल ठीक हैं और ऐसी कोई बात नहीं है कि उनको हॉस्पिटल शिफ्ट किया जाए और इमरान खान साहब भी इस तरह की कोई डिमांड नहीं करेंगे। लेकिन जो हमारा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है वो बात को आपको पता है बढ़ा चढ़ा कर बयान करते हैं और वहाँ पर ये बात मशहूर की गई है कि इमरान खान साहब डिमांड कर रहे हैं कि उनको शौकत खानम शिफ्ट किया जाए, लेकिन हमारे ज़राए के मुताबिक ऐसा कोई भी मामलात नहीं हुए वहाँ पर। बिलावल भुट्टो साहब ने आज एक बयान दिया है। उन्होंने कहा जी एक जमात है, उन्होंने आप ये समझे कि डायरेक्टली तो नहीं लेकिन इनडायरेक्टली जो है वो पीटीआई को ही ये बात बोली है कि पीटीआई वाले जो है वो एक दहशतगर्द जमात है और डिक्लेयर हो गई है कि वो दहशतगर्द जमात है। उन्होंने जो फ़ौजी तनसीबात है या जो कौमी हमारे अदारे हैं उन अदारों को 9 मई को इन लोगों ने नुकसान पहुँचाया था और इनको जो सज़ाएँ दी जा रही हैं ये बिल्कुल दुरुस्त और ठीक दी जा रही हैं। दूसरी जानब अगर आप देखें जिस वक्त बेनज़ीर भुट्टो साहिबा शहीद हुई हैं तो उस वक्त जनाब पूरे पाकिस्तान के अंदर कत्लो गारत हुई, पूरे पाकिस्तान के अंदर डाका जनी हुई, लोगों को कत्ल किया गया, बैंकों को लूटा गया, लोगों की इज्जतों को पामाल किया गया और सरेआम जो है वो सड़कों के ऊपर लोग जो कौमी तनसीबात थी उनको तबाह करते हुए और उसके साथ साथ जो अवाम की शॉप्स या कोई बेकरीज या कोई इस तरह की जो भी चीज़ें नज़र आईं, अवाम के जो कारोबार थे उनको भी तबाह करने के केसेस दर्ज हुए। लेकिन उस वक़्त पीपल्स पार्टी को दहशतगर्द करार नहीं दिया गया था बल्कि उस सब चीज़ों को भुलाकर आगे चला गया था, मुल्क चलाने की कोशिश की गई। लेकिन चूँकि 9 मई को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दीवार के साथ लगाने की कोशिश की गई और आज तक 2 साल हो गए हैं जनाब 9 मई के वाक़े को गुजरे हुए और लोगों को 10-10 साल की सज़ाएँ सुनाई गई। इवन के एक बंदे को उम्र कैद की सज़ा भी सुनाई गई जो इमरान खान साहब का सपोर्टर था।
اس کو عمر قید کی سزا سنانا سمجھ سے بالا تر چیز ہے کہ آپ بغض یا آپ کسی کو تنگ کرنے کے لیے اتنی حد تک آگے جا سکتے ہیں کہ کسی کی زندگی سے بھی کھیل جائیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کے اوپر پورے پاکستان نے نہیں پوری دنیا نے دیکھا، گولیاں چلائی گئیں 26 نومبر کو، 9 مئی کو قتل عام ہوا، لیکن کسی نے کوئی سوال نہیں اٹھایا، کوئی عدالت نہیں لگی، کوئی سزائیں نہیں ہوئی، کوئی پھانسیاں نہیں لگی، کسی کو کچھ نہیں ہوا۔ الٹا پی ٹی آئی کی قیادت عمران خان صاحب اور ان کی جو باقی لیڈرشپ ہے تمام کو اٹھا کر جیلوں میں ڈال دیا گیا اور ٹھیک 2 سال کے بعد ان کو سزائیں سنا دی گئی۔ پاکستان تحریک انصاف آج بھی بے گناہ سزائیں کاٹ رہی ہے اور ان کے جو لیڈرشپ ہے، لیکن پھر بھی ان کی لیڈرشپ جو ہے وہ ڈٹی ہوئی ہے۔ اگر اس طرح کے مظالم کسی اور جماعت کے اوپر ہوتے تو شاید ہی کہ وہ لوگ ٹک پاتے اور ایسے کوئی ان معاملات کو ہینڈل کر پاتے۔ ہمارے آرمی چیف صاحب امریکہ کے دورے پر آئے اور وہاں پر انہوں نے ایک سپیچ کی ہے۔ سپیچ کے اندر انڈیا والوں کو للکارا ہے کہ اگر ہم لوگ چاہیں تو ہم لوگ کسی بھی وقت آپ لوگوں پر حملہ کر کے آپ کے ڈیمز کو تباہ کر سکتے ہیں، اور ان کو للکارا ہے بہت زبردست طریقے سے، جبکہ انڈیا اس تشویش میں ہے کہ یہ چل کیا رہا ہے کہ پاکستان امریکہ کے اندر جا کے، چونکہ بھارت اور امریکہ کی دوستی ہے، ٹھیک ہے، پاکستان اور امریکہ کی دوستی نہیں ہے، ایک ایسے تعلقات ہیں جو ایک مطلب کی بنا کے اوپر ٹکے ہوئے ہیں بوتھ پارٹیز کی طرف سے، چاہے وہ امریکہ کی سائڈ ہو، ان کو معدنیات سے غرض ہے، یا انہوں نے دہشت گردی کروانی ہے ان کو اس چیز سے غرض ہے۔ ہماری کیا غرض ہے؟ ہماری غرض یہ ہے کہ ہم نے پی ٹی آئی کو دیوار کے ساتھ لگانا ہے، اور ہمیں ایسی طاقت کی ضرورت ہے جو پاکستان کے اندر ہونے والے مظالم کے بارے میں، یا پاکستان کے اندر ہونے والے جو چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا جا رہا ہے اس کے بارے میں کوئی بھی پوچھ گچھ نہ ہو، کوئی بھی ادارے بیچ میں نہ آئے اور ہم ایک جماعت کو دیوار کے ساتھ لگا سکیں، کیونکہ پاکستان اور جو امریکہ کا آپس میں باہمی رضامندی کے ساتھ کام ہو رہا ہے جناب، وہ زیادہ ٹف دکھائی دیتا ہے بنسبت جو دوستی ہے، جو فرینڈشپ ہے انڈیا کے ساتھ، جو تجارت ہے انڈیا کے ساتھ امریکہ کی، اور امریکہ کے اندر کھڑے ہو کر ہمارے آرمی چیف صاحب انڈیا کو للکار رہے ہیں جناب۔ یہ ایک بہت ہی زبردست قسم کی بات ہے کہ ہمارے انیشیٹو لیا ہمارے آرمی چیف صاحب نے کہ انہوں نے بغیر ڈرے بغیر جھجکے انڈیا کو للکارا ہے، اور یہ بڑی خوشائند بات ہے جی۔ ہم لوگ خوش ہوتے ہیں جب کوئی ہمارا لیڈر کسی جگہ پہ کھڑے ہو کر کسی ہمارے دشمن ملک کو للکارتا ہے۔ یہ ایک اچھا اقدام ہے، اس سے دوسرے ملک جو ہوتے ہیں، یعنی کہ جو دشمن ممالک ہوتے ہیں، ان کے اندر ایک ڈر اور خوف پیدا ہوا رہتا ہے کہ یہ لوگ کسی وقت بھی کچھ کر سکتے ہیں۔ پاکستان اس وقت اس نہج کے اوپر کھڑا ہے کہ پاکستان کے اندر موجودہ جو ہماری سیاسی جماعتیں ہیں، تمام تر جماعتوں میں تو ہلچل مچی ہوئی ہے، لیکن خاص طور پر مسلم لیگ نون کے اندر جو ہلچل مچی ہوئی ہے وہ اس وقت دیکھنے والی ہے، کیونکہ معاملات استعفوں تک پہنچ چکے ہیں اس معاملات کے اندر، کیونکہ ان کی 2 نمبریاں اب پکڑنا شروع ہو گئی ہے ہماری اسٹیبلشمنٹ، اور انہوں نے اب اسٹیبلشمنٹ کو برا بھلا کہنا شروع کرنا ہے۔ یہ آپ دیکھیے گا کہ آنے والے دنوں کے اندر جس وقت رجیم چینج، جیسے عمران خان صاحب کو چینج کر کے اتارا گیا تھا، خیر ان کی کیا رجیم چینج ہونی ہے جناب، یہ آلریڈی رجیم چینج ہی ہیں، اور اس کے علاوہ ان کو جس وقت اتارا جائے گا اور ان کے اگینسٹ میں یہاں پر کیئر ٹیکر گورنمنٹ آئے گی اور محسن نقوی صاحب کو پرائم منسٹر آف پاکستان بنایا جائے گا، تو اس وقت یہ تمام تر معاملات دیکھنے والے ہوں گے۔ لیکن میں نے آپ کو پہلے بھی اپنے ایک ولاگ میں بات بتائی تھی کہ جو وعدہ کیا گیا تھا وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ کیا گیا تھا کہ آپ کو وزیر اعظم بنایا جائے گا بلاول بھٹو صاحب کو۔ اب آپ دیکھتے ہیں کہ بلاول بھٹو صاحب کے ساتھ جو وعدہ کیا گیا تھا اس کو وفا کیا جاتا ہے، یا پھر محسن نقوی صاحب کو کیئر ٹیکر گورنمنٹ دی جاتی ہے اور اس کے بعد الیکشن کروائے جاتے ہیں۔ خیر الیکشن تو 90 ڈیز کے اندر ہوتے ہیں کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے بعد، لیکن یہاں پر جو پاکستان کے اندر الیکشن ہے وہ پھر سالوں پر محیط ہو جاتے ہیں کہ سال ہر سال پھر الیکشن پاکستان کے اندر نہیں ہوتے۔ اور ہمارے اس وقت جو پاکستان کے اندر حالات چل رہے ہیں، ہماری اسٹیبلشمنٹ جو چاہے کروا سکتی ہے، اور جس وقت مرضی چاہے الیکشن کروا سکتی ہے، اور جس کو مرضی چاہے اقتدار میں لے کر آ سکتی ہے۔ ہمارا پاکستان اس وقت اس نہج پر ہے جناب کہ ہم کسی بھی قسم کے فساد پھیلانے کے متحمل نہیں ہو سکتے۔ ہمیں اپنے پاکستان کو بچانے کے لیے پاکستان کی معیشت کو سٹرونگ کرنا پڑے گا، اور پاکستان کی معیشت اس وقت سٹرونگ ہو گئی جس وقت پاکستان کی عوام کے مطابق ان کا لیڈر اپنا اقتدار سنبھالے گا اور پاکستان کو چلائے گا۔ اس سے
पाकिस्तान की शोहरत पूरी दुनिया में भी होगी और पाकिस्तान की इज़्ज़त पूरी दुनिया में होगी, पाकिस्तान के पासपोर्ट की इज़्ज़त पूरी दुनिया में होगी। लोग आपको इज़्ज़त की निगाह से देखेंगे। जिस वक्त तक आपकी गवर्नमेंट मजबूत नहीं होगी, कोई भी मुल्क आपको इज़्ज़त और तरक्की करता हुआ नहीं देखेगा, ये बात, ना ही आपको इज़्ज़त देगा, ये याद रखिएगा। आप लोगों को हमेशा एक ऐसे लीडर की ज़रूरत रहती है या होगी जो पाकिस्तान को मुस्तहकम कर सके और पाकिस्तान का नाम पूरी दुनिया के अंदर रोशन कर सके। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे मुल्क के ऊपर किसी ऐसे हुक्मरान को मुसल्लत करे जो हमारे मुल्क को कानून, शरीयत और इस्लाम के मुताबिक चलाए। मेरी ये भी दुआ है कि आप लोग जहाँ भी रहे खुश रहें। पाकिस्तान जिंदाबाद।